बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों। हमारा हर सोमवार को मैं रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के हवाले से आपसे गुजारिशात करता हूँ। और आज मैंने ये सोचा कि दो हिस्से होंगे आज के हमारा जो ये सेगमेंट है। एक पहला मेरा जो ये आपके पास क्लिप पहुँचेगा, इसमें जो अहदनामा कदीम है, बाइबल जो है, ओल्ड टेस्टामेंट जिसको कहते हैं, उसमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो थे, बड़े अल्लाह के जिल्ल कदर पैगंबर थे, किंग सोलोमन उनको कहते हैं। उनकी किताब जो है सॉन्ग ऑफ सॉन्ग्स, उसमें एक चैप्टर है बाइबल में, उसमें रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आपका सरापा उन्होंने बयान किया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न जमाल पे। गोया इसको यूँ मैं कहूँगा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात जो है, अगर ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की आप उसमें पढ़ें, कदीम जो इंजील है उसमें, ओल्ड टेस्टामेंट में, तो आपको बिल्कुल लगेगा पीर मेल शाह रहमतुल्लाह अलैह की वो जो मशहूर नात है ना कि उन्होंने कहा था कि मुख चन बदर शासानी है, मथे चमक दी लाट नूरानी है, काली जुल्फ ते अख मस्तानी है, मखबूर अखी हैं मद भरियाँ। तो आपको लगेगा कि बिल्कुल जनाब पीर मेल शाह गोल्डी रहमतुल्लाह अलैह ने गालिबन आपकी रूह उस वक्त सुन रही होगी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जब ये नात लिख रहे थे। तो वो नात अंग्रेज़ी में मैं आपको सुनाऊंगा और फिर उसका तर्जुमा भी पेश करूंगा और फिर बताऊंगा कि सहाबा किराम ने इसके बारे में क्या फ़रमाया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो है वो फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, माई बिलवड इज़ वाइट एंड रूडी, द चीफेस्ट अमंग 10,000s. His head is as the most fine gold, his locks are bushy and black as a raven. His eyes are as the eyes of doves by the rivers of the waters, washed with milk and fitly set. His cheeks are as a bed of spices, as sweet flowers, his lips like lilies, dropping sweet smelling myrrh. His hands are as gold rings set with the beryl, his belly is as bright ivory overlaid with the sapphires. His legs are as pillars of marble set upon sockets of fine gold. His countenance is as Lebanon, excellent as the cedars. And his mouth is most sweet, he is altogether lovely. This is my beloved, and this is my friend, O daughters of Jerusalem. अब मैं तर्जुमा जो है वो अपने नौजवानों के लिए और बुज़ुर्गों के लिए इसका उर्दू का तर्जुमा आपको सुनाना चाहता हूँ। सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मेरा महबूब सुर्ख़ व सफ़ेद है, वो 10,000 में मुमताज़ है। ये जब फ़तह मक्का के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ तशरीफ़ ले जा रहे थे, तो 10,000 सहाबा आपके साथ थे लश्कर में, ये उस तरफ इशारा है। मेरा महबूब सुर्ख़ व सफ़ेद है, वो 10,000 में मुमताज़ है, उसका सर खालिस सोना है, उसकी जुल्फ़ें पेश दर पेश और कव्वे सी काली हैं, उसकी आँखें उन कबूतरों की मानिंद हैं जो दूध में नहा कर लबे दरिया तमकनत से बैठे हों। उसके रुखसार फूलों के चमन और बिल्लिसान की उभरी हुई क्यारियाँ हैं, उसके होंठ सोसन हैं जिनसे रकीक मुर टपकता है। मुर एक बड़ी कीमती खुशबू होती है। उसके हाथ ज़बरदस्त से मुरस्सा सोने के हल्के हैं, उसका पेट हाथी दांत का काम है जिस पर नीलम के फूल बने हुए हैं, उसकी टांगें कुंदन के पायों पर संगे मरमर के सतून हैं, वो देखने में लबनान और खूबी में रश्क सरू है, उसका मुँह अज़लस शीरी है, हाँ वो सरापा इश्क अंगेज़ है। ए यरूशलेम की बेटियों, ये है मेरा महबूब, ये है मेरा प्यारा। अब आप देखिए कि इस नात के बारे में आगे सहाबा किराम ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो बात की है वो बिल्कुल इस नात पे सादिक आती है। हज़रत जाबिर बिन सामुरा फरमाते हैं, एक रोशनी वाली रात मैं आपकी और चाँद की तरफ देख रहा था, मेरे नज़दीक आपका चेहरा चाँद से ज़्यादा खूबसूरत था। इसी तरह हज़रत रुबैया बिनते मुअव्विज़
رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں اگر تم انہیں دیکھتے تو تمہیں یوں لگتا جیسے تم طلوع ہوتے ہوئے سورج کو دیکھ رہے ہو۔ ظاہر ہے طلوع ہوتے وقت سورج سرخ و سفید ہی ہوتا ہے۔ اسی طرح حضرت ام معبد جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے جا رہے تھے تو ان کے کاشانہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکے تھے۔ آپ نے وہاں جو تھا ایک بکری جس کے نیچے کوئی دودھ نہیں تھا، بیمار تھی، آپ نے اپنا دست اقدس لگایا اور پھر وہ دودھ نکلا۔ آپ نے سیدنا صدیق اکبر پلایا، خود پیا، جو ساتھ 2 خادم تھے ان کو پلایا، سارے گھر کے برتن بھر گئے، وہ ایک الگ بات ہے۔ تو سیدہ ام معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ان کے شوہر جب آئے تو ان کو بتایا کہ جو آج مہمان آئے تھے وہ کس طرح تھے۔ وہ کہتی یعنی پاکیزگی اور چمک میں نمایاں اور روشن اور خوبصورت خد و خال، دور سے دیکھو تو سب لوگوں میں سے شاندار اور روشن، اور قریب سے دیکھو تو حسین و شیریں۔ اسی طرح حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں روشن اور گلابی رنگت، نہ بے جان سفیدی، نہ مٹی کی طرح براؤن۔ اور اسی طرح برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ لوگوں میں سب سے زیادہ حسین تھا۔ کعب بن مالک فرماتے ہیں خوش ہوتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تو آپ کا چہرہ یوں لگتا جیسے چاند کا ٹکڑا ہے۔ اسی طرح سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ کے بارے میں نے کسی کو رسول اللہ سے زیادہ خوبصورت نہیں دیکھا، یوں لگتا تھا جیسے سورج آپ کے چہرے میں رواں دواں ہو۔ اور ترمذی شریف میں حضرت ابو ہریرہ لکھتے ہیں، فرماتے ہیں کہ یوں لگتا تھا جیسے آپ کے رخسار کندھاری انار ہیں۔ اور یہ وہ حسن و جمال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے، آپ کا سراپا جو ہے، آپ کے چہرہ انور، آپ کی زلفیں، آپ کے دست پاک، اس سب کے بارے میں حضرت سلمان نے جو فرمایا تھا، یہ آج میں نے چاہا کہ آپ کے ساتھ میں یہ شیئر کروں۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے، اور جو دیگر انجیل میں اور تورات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پیش گوئیاں آئی ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ میں اوریجنل کتابوں سے آپ کو اگلے پیر کو اسی طرح سناتا رہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جمال جہاں آرا کے صدقے یہ جو ہم پہ ایک آفت آئی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے، اس وبا کو اللہ کریم آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ